یہ باہر جزاک اللہ سلامت رکھے یا علی مدد کہنے والوں کو توجہ ہے نا دوستو. بات متقی کی ہے، راوی کو نہیں مانوں گا، محدث کو نہیں مانوں گا، متقی لاؤ سر جھکاؤں گا، اس لیے کہ قرآن کا فیصلہ یہ ہے کہ جو تقوی میں بلند ہے وہ قابل احترام ہے. غور کر لیں اس جملے پر. اور کیسے ثابت ہو کہ متقی کون ہے؟ تو قرآن کا پہلا سورہ ہی آواز دے گا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. اور الف لام میم وہ کتاب ہے جن میں کوئی شک نہیں ہے، آل محمد وہ کتاب ہے جن میں کوئی شک نہیں ہے، اور ان کے ماننے والے وہ متقی ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. توجہ ہے یا علی جو اگر مولا آپ کو سلامت رکھے، بہت شکر گزار آپ کی اس بلندی سماعت پر. اب اگر کوئی متقی ہونے کا دعویٰ کرے تو میری اس سے بس ادب گزارش یہ ہے کہ وہ میرے سامنے خلیفۃ المسلمین نہ لائے، امیر المومنین نہ لائے، ذل الہی نہ لائے، گیتی پناہ نہ لائے، ذل اللہ نہ لائے، تلوار نہ لائے، دربار نہ لائے، فاتح روم و ایران نہ لائے. میرے سامنے امام المتقین لے کر آئے، اور جن کے پاس امام ہی نہیں متقین کا. کیا سن رہے ہیں آپ اذان محترم؟ کوئی شاخ جڑ کے بغیر نہیں ہوا کرتی. بے شجرے کے لوگوں، ہاتھوں برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو کوئی دلیل لاؤ. قرآن دلیل دیتا ہے، دلیل لیتا ہے. قرآن نے ہمیشہ دلیل دی ہے، دلیل لی ہے. توجہ اگر ہے تو جان محترم اس جملے پر ایک مرحلے کے لیے مجھے شخصیتوں سے اختلاف نہیں ہے، نہ اتفاق ہے. میں تو صرف مقصد نبوت کو دیکھ رہا ہوں، عدل الہی کو دیکھ رہا ہوں کہ رسول کی بعثت کا مقصد ہے آیات کی تلاوت کرنا، نفوس کو پاک کرنا، کتاب و حکمت کا علم دینا. یہ 3 مقاصد ہیں. تو مجھے شخصیتوں سے اختلاف نہیں ہے. بعد رسول کون شخصیت مسند حکومت پر آئی، مجھے اس سے بحث نہیں ہے. مجھے تو صرف یہ بتاؤ کہ بعد رسول آیات کی تلاوت کرنے کا حق کسے ہے؟ آپ ذرا سا صبر کر بیٹھے ہیں آپ، اس لیے کہ نتیجہ دے رہا ہوں کل کی گفتگو کا. مجھے صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہدایت کا سلسلہ منقطع تو نہیں ہوا. بعد رسول آیات کی تلاوت کا حق کسے ہے؟ اسے جسے حیات پیغمبر میں بھی حق نہیں، یا اسے جو سلونی کا دعویٰ کرے؟ دوسرا مقصد رسالت کیا ہے؟ وَيُزَكِّيهِمْ، ناپاک نفوس کو پاک کرنا. تو بعد رسول
नापाक नफ्सों को पाक कौन करे? वो नफ्स करे कि जिसमें शिर्क चींटी की तरह रेंग रहा है, या वो नफ्स पाक करने का हक रखता है कि जो इतना पाकीज़ा हो जिसे सुबहान शब हिजरत खरीद ले? सुबहान सुबहान, मैंने एहतियात से जुमला कहा है जाने मोहतरम, जिसे अल्लाह जैसी सुबहान बेऐब ज़ात शब हिजरत ये कहकर खरीदे कब मिनन नास में यशरी नफ्सहु तगा मर्ज़ातिल्लाह, और लोगों में एक ऐसा भी है जो अपना नफ्स बेचता है, अल्लाह की रजा खरीदता है। तो जिसका नफ्स इतना पाकीज़ा हो कि उसे अल्लाह खरीदे, अली ने नहीं कहा था कि खरीद ले, इसलिए कि बेचने वाला अगर अपना मकान खुद बेचने जाए तो ग्राहक बड़ी कम कीमत लगाता है। बहुत तवज्जो, बहुत तवज्जो, अब गौर नहीं कर रहे जाने वो तरफ, किसी तारीख में नहीं, किसी रिवायत में नहीं। अल्लाह आपको सलामत रखे, मौला सलामत रखे। यारी मदद कहने वालों को, आपके जज्बा ईमानी को जाने मोहतरम, बेचने वाला अगर खुद बेचने जाए तो कीमत कम लगती है, लेकिन अगर किसी को मकान खुद पसंद आ जाए तो फिर वो कीमत नहीं पूछता। दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती, प्यार हो जाए तो सूरत नहीं देखी जाती, है ना? जो है ना, तो जो है ना, मौला आपको सलामत रखे। पूरी तवज्जो इस एक जुमले पर आपकी चाहूंगा। ऐज़ान मोहतरम, अली बेचने नहीं गए थे, कोई रिक्वेस्ट नहीं की थी, कोई नमाज में दुआ नहीं की थी। अली ने परवरदिगार मेरे नफ्स को खरीद ले, परवरदिगार मुझे अपनी रजा दे दे, नहीं, अली तो इत्मीनान से सो रहे थे, इत्मीनान से सो रहे थे, इत्मीनान से सो रहे थे। बेनियाज खुदा ने कहा, मेरे हबीब हम तेरे वली का नफ्स खरीदना चाहते हैं, इससे कीमत पूछो। तो बेनियाज वली का वली भी तो बेनियाज था ना। उसने कहा, पालने वाले, जब तू खरीदना चाहता है तो तुझसे क्या कीमत तय करना? अबू तालिब का बेटा हूं, जो तेरी मर्जी है वो दे दे, मर्जी है जो मर्जी, जो मर्जी, जो मर्जी है, जो हाय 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 हाय, क्या सुन रहे हैं? मालिक, मैं भी अबू तालिब का बेटा हूँ, तुझसे क्या बहस और तकरार करूँ? बस जो तेरी मर्जी है वो दे दे। बस अल्लाह की जो मर्जी थी वो सब की सब विदाउट एनी एक्सेप्शन अली को दे दी। अब क्या दे दिया अली को अगर मैं बता दूं तो अभी अभी न छेड़ मोहब्बत के गीत ए मुतरब, अभी हयात का माहौल साजगार नहीं। ज़हनों के मुताबिक गुफ्तगू किया करो, अच्छा लगता है। मैं बता नहीं सकता कि अल्लाह ने क्या दिया, क्या मर्जी दी अल्लाह ने, लेकिन मैं अपने पाकिस्तान के शायर उम्मीद फाजली का एक शेर पढ़ता हूँ, समझ लेना आपका काम है। क्या दिया अल्लाह ने? जो भी मुमकिन में था मुमकिन,